नाजरीन, अंग्रेजों ने हिंदुस्तान पर तकरीबन 100 साल तक हुकूमत की और उस हुकूमत करने का राज क्या है वो आज आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। आप इसको एंड तक देखें। नाजरीन, बरतानिया में लंदन में एक माइग्रेशन रजिस्टर रखा हुआ है जिसमें बरतानिया से आने वाले यानी हिंदुस्तान में जो उन्होंने फौजी तैनात किए थे उन तमाम के नाम उसमें रजिस्टर हैं। उसमें 15,447 फौजियों के नाम हैं जो हिंदुस्तान से यानी जो इंग्लैंड से हिंदुस्तान तैनात किए गए और एक टाइम पर 25,000 से ज्यादा कभी भी उनकी फौज हिंदुस्तान में नहीं रही, जबकि उन्होंने मकामी तौर पर जो यहाँ पर हिंदुस्तान में हिंदुस्तानियों को 3 लाख फौजियों यानी मकामी लोगों को, जिसमें मुसलमान भी थे, हिंदू भी थे, सिख भी थे, उनको फौज में शामिल किया, भर्ती किया और फिर उनकी रेजिमेंट बनाई। यानी बंगाल रेजिमेंट अंग्रेजों ने बनाई थी, पंजाब रेजिमेंट अंग्रेजों ने बनाई थी, इसी तरह बलोच रेजिमेंट भी अंग्रेजों ने बनाई थी। और ये सारी फौज यानी 3 लाख फौज जो उन्होंने बनाई थी, क्योंकि उनके अपने फौजी तो सारे 15,447 रजिस्टर हैं जो यहाँ पर मौजूद थे, या ज्यादा ज्यादा 25,000 से ज्यादा अंग्रेज फौजी यहाँ पर कभी नहीं रहे थे। और फिर इन्होंने क्या किया, इन यानी हिंदुस्तानियों ने, मुसलमानों ने, सिखों ने, हिंदू ने क्या किया, जो सिराजुद्दौला ने जंग प्लासी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे, तो उसकी फौज जो उसके खिलाफ अंग्रेजों की फौज लड़ रही थी, तो ये सुनकर आप हैरान होंगे कि उसमें 90% हिंदुस्तानी थे जो सिराजुद्दौला के खिलाफ लड़ रहे थे। यानी यहाँ के मकामी थे, हिंदुस्तानी ही हिंदुस्तानियों को कत्ल कर रहे थे, मार रहे थे। अंग्रेज सिर्फ इस्तेमाल कर रहा था, बटन दबा रहा था। आगे आ जाए, हैदर अली, टीपू सुल्तान इस पूरे खित्ते का हीरो है। टीपू सुल्तान के खिलाफ या हैदर अली के खिलाफ जितने भी जंगें हुई, नाज़रीन ये आप सुनकर हैरान होंगे, ये तारीखी हक़ाइक़ कि उनके खिलाफ लड़ने वाले अंग्रेजों से ज्यादा हिंदुस्तानी थे। जी हाँ, मुसलमान, हिंदू, सिख सारे उसमें शामिल थे। उन्हीं में ही मीर जाफिर था, उन्हीं में ही मीर सादिक था, यानी ये सारे हिंदुस्तानी थे। यानी 3 लाख फौज उन्होंने यहीं पे बनाई थी। फिर आप आ जाए नाजरीन, क्योंकि ये तनख्वाह लेते थे और अपने ही लोगों को मारते थे, उन्होंने बेसिकली यहाँ के लिए ये फौज बनाई थी, अपने ही लोगों पर रोल करने के लिए। और तनख्वाह कितनी थी? 1 रुपया, 2 रुपए, 3 रुपए, ज्यादा ये इतनी ही तनख्वाह थी। और फिर 1857 की जंग आजादी, नाजरीन उसमें ना सिर्फ ये 3 लाख फौज थी जो हिंदुस्तान की फौज थी, जो अंग्रेजों के लिए लड़ती थी। अंग्रेज सिर्फ पैसा देते थे और मारते भी ये अंग्रेजों को नहीं मारते थे, ये हिंदुस्तानियों को मारते थे, मुसलमानों को मारते थे, हिंदुओं को मारते थे। 1857 की जंग आजादी में भी, बल्कि उसमें तो हमारे जो फ्यूडल लॉर्ड थे जिनको अंग्रेजों ने जायदादें भी दी थी और पैसे भी देते थे, इन सब ने चुन चुन कर जंग आजादी के मुजाहिदीन, मुसलमानों को भी मारा, जो हिंदू शामिल हुए उनको भी मारा। तो अंग्रेज नहीं लड़ रहा था। अच्छा, उससे बहुत पहले आ जाए 1917 में, जब जनरल डायर ने यानी जलियांवाला बाग में जब उसने अटैक किया था, 2000 के करीब उन्होंने हिंदुस्तानियों को, मुसलमान, हिंदू सारे सबको मारा था। तो वो आपका क्या ख्याल है कि अंग्रेजों ने मारा था? नहीं नाजरीन, ये बहुत बड़ी हकीकत है जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं। वो भी हिंदुस्तानी फौज ने ही, यानी हमारे मकामी लोगों ने ही मकामी लोगों को मारा था। जनरल डायर का तो सिर्फ इशारा था कि इनको मार दो, किल कर दो। तो नाजरीन, ये तलख हक़ाइक़, ये इंतहाई यानी चुका देने वाले हक़ाइक़, यानी सरंगापटम से मैसूर तक मीर जाफिर जो गद्दारी कर रहा था अंग्रेजों के पैसे के लिए, अंग्रेजों से वो करने के लिए, और अपनी वतन फरोशी कर रहा था। और इसी तरह मीर जाफिर, मीर सादिक, ये सारे गद्दार ये यहीं से थे, अपनी मकामी उससे थे।
ایون کہ راجہ رنجیت سنگھ جو انگریزوں کے خلاف، یہ ایک تاریخی حقیقت ہے جو میں بیان کر رہا ہوں، انگریزوں کے خلاف لڑنا چاہ رہا تھا تو اس کا رخ مسلمانوں کی طرف موڑ دیا گیا تھا، اور پھر کچھ مسلمانوں نے ہی اس سازش میں بھی ایسے تھا کہ جیسے امریکہ نے عراق اور کویت کی جنگ کرائی تھی، دونوں طرف سے وہی تھا، تو اسی طرح انہوں نے راجہ رنجیت سنگھ کا رخ مسلمانوں کی طرف کر دیا اور مسلمان اس کے خلاف لڑ پڑے اور انگریزوں سے اس کی توجہ ہٹ گئی۔ تو ناظرین، ہم میں وہ گناہ ہے جو قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط میں بھی شاید نہ ہوں، ہم میں سارے وہ مشترکہ طور پر موجود ہیں، کیونکہ انگریز جس کے بارے میں انگریز، ناظرین آپ صرف اس سے وہ کر لیں کہ وہ ہمارے لوگوں سے غلامی کراتے تھے، 1 روپیہ 8 آنے دیتے تھے یا 1 روپیہ دیتے تھے، اور پھر وہ کرتے کیا تھے کہ اسی طرح سے ہی یعنی کہ کام لیتے تھے، جیسے مشہور ہے پنڈی سے مری تک، ایوبیہ تک، یعنی یہاں کے ہمارے مقامی لوگ انگریزوں کا منو سامان پیدل لے کے جاتے تھے، پیدل لے کے، اور پاؤں میں جوتی بھی نہیں ہوتی تھی، اور صرف وہ 1 روپیہ ان سے لیتے تھے، اور انگریز کیا کرتے تھے، کبھی کبھار بچا کچا کھانا بھی دے دیتے تھے۔ ہندوستان میں تو انہوں نے اس طرح رول کیا ہے، اور ٹوٹل فوج کتنی آئی ہے جو آج بھی برٹش یعنی میگریشن رجسٹر میں لکھی ہوئی ہے، 15,447۔ ہمیں تو مقامی لوگوں نے، جو مقامی غدار تھے، جو آج تک یہی کچھ چل رہا ہے، آج بھی وہی ٹکڑیاں رول کر رہی ہیں، جیسے علامہ اقبال، حضرت علامہ اقبال نے بہت خوب کہا تھا، جعفر از بنگال صادق از دکن، ننگے دین، ننگے قوم، ننگے وطن۔ تو ناظرین یہ جاری ہے، کیونکہ انگریز کی تو جو اس نے 100 سال تک رول کیا، 25,000 سے زیادہ فوج کبھی نہیں رہی۔ رجسٹر جو فوج ہے وہ تو تقریباً 15,447 ہے، تو یہ اپنے ہی لوگ تھے۔ اور پھر سب سے دردناک مرحلہ وہ تھا کہ جب 1857 کی جنگ میں تمام ہندوستان کے لوگ ان کے خلاف کھڑے ہوئے، انگریزوں کے خلاف کھڑے ہوئے، اور ان کے خلاف جنہوں نے ہتھیار اٹھائے تھے انگریز کی طرف سے، وہ بھی ہندوستانی تھے۔ ہندوستانی نے ہی ہندوستانی کو مارا تھا، مسلمانوں نے ہی مسلمانوں کو مارا، سکھوں نے ہی سکھوں کو مارا، ہندو نے ہی ہندو کو مارا تھا۔ انگریز کی تو صرف پلاننگ تھی، رول اینڈ ڈیوائڈ، اس نے ڈیوائڈ کیا اور رول کیا۔ تو ناظرین یہ تلخ حقیقت ہے جو آج تک ہم اسی چکر میں، اسی اس میں ہیں کہ وہ 100 سال تک یہاں پر حکومت کر گیا، اور اس کے صرف اتنے سے وہ جو تھے فوجی تھے۔ ناظرین میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔